बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, SK अशफाक नूरानी चैनल में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज एक ऐसे मौजू के साथ हाज़िर खिदमत हैं जो कि काफ़ी दिनों से हमारे कमेंट्स के अंदर गर्दिश कर रहा था कि काफ़ी लोगों ने कहा कि ये वीडियो इस पर बनाकर अपलोड करें कि हम माह रमज़ान के अंदर ख़बरी मुवक्किल को काबू करने का अमल करना चाहते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा मोहम्मद अशफाक चिश्ती साहब, जिनको आप बखूबी जानते हैं और माहिर अमलियात हैं। तो आइए बढ़ते हैं उनकी जानिब और जानते हैं कि हम माह रमज़ान में किस तरीके से और कितने दिनों का अमल कर सकते हैं और ख़बरी मुवक्किल को किस तरह काबू कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब कैसे हैं? माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह भाई उस्मान साहब, अल्लाह का करम, आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लामा साहब, हमारे एक दोस्त जो तकरीबन हमें रोज़ कमेंट करते हैं और पूछते हैं कि आज वीडियो अपलोड हो जाएगी, आज वीडियो अपलोड हो जाएगी, तो तबीयत साजगार ना होने की वजह से थोड़ी देरी हो गई। तो आज हम ये वीडियो बना रहे हैं स्पेशल उनके लिए और जो माह रमज़ान में ख़बरी मुवक्किल को काबू करने का अमल करना चाहते हैं। तो अल्लामा साहब, वो कौन सा अमल होगा जिसके ज़रिए हम जो माह रमज़ान में ख़बरी मुवक्किल को काबू कर सकते हैं और कितने दिनों का ये अमल होगा, इस पर वजाहत फरमाएं। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्मान साहब, आप बिल्कुल सही फरमा, रमज़ान शरीफ में मसरूफ़ियात ज़्यादा है। बाकी मैं नाज़रीन से अर्ज़ करता हूँ कि रोज़ाना हमारे इस SK अशफाक नूरानी चैनल पर रोज़ाना लाइव प्रोग्राम होता है 9:30 बजे से 11 बजे तक। जी। आप अपने मसाइल भी बता सकते हैं, आप कोई सवाल करना चाहें उसका जवाब भी लाइव आपको मिलेगा, वो कोई इस्तिखारा करवाना चाहते हैं वो भी मिलेगा आपको। जी। दूसरा, मैं आपकी विसादत से अपने नाज़रीन से बेहद माज़रत ख़्वाह हूँ कि रमज़ान मुबारक में मसरूफ़ियत थोड़ी बढ़ जाती है, उसकी वजह से हम वीडियो भी अपलोड लेट कर रहे हैं और कई लोग ऐसे हैं जिनको हम जवाब नहीं दे पा रहे, तो इसलिए हम माज़रत करते हैं। अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए। अब रहा सवाल आपका, हम कौन सा अमल करके क्या रमज़ान मुबारक के अंदर हम ख़बरी मुवक्किल को हासिल कर सकते हैं? जी बिल्कुल हासिल कर सकते हैं, उसका कुरान पाक से, क्योंकि हमारा जो अमल होता है वो सिर्फ कुरान पाक से जुड़ा होता है या अल्लाह के सिफाती नामों से होता है। लेकिन जब आप कुरान पाक से करीब और रिश्ता कायम करती हैं उसमें आपको बरक़ात नसीब होती हैं। लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से दूसरे अशरे के अंदर मैं आपको ऐसा मुजर्रब और ताकतवर और बिल्कुल 7 दिनों का अमल दूँगा। अल्लाह के फजल करम से ख़बरी मुवक्किल आपके ताबे होगा, लेकिन एक शर्त पर, अगर आपके ऊपर रुज्जत ना हुई तो अल्लामा साहब, कितने दिनों का अमल होगा? 7 दिन। 7 दिनों का। तो कौन सा अमल होगा वो अमल और तरीक़ाकार जो है ना वो भी बता दीजिए। हाँ जी बिल्कुल, अमल बिल्कुल आसान है। अल्लाह के सिफाती नाम हैं हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। जी। आपने इसकी नीयत करनी है, जगह का तयन लाजिम है, और मस्जिद में बैठना चाहें आप बैठ सकते हैं, और आप तन्हाई के अंदर बैठना लाजिम है। फैमिली के अंदर आप नहीं बैठ पाएंगे क्योंकि इसका जो प्रेशर होता है वो ज़्यादा होता है। कोशिश करें तन्हाई इख्तियार करें। अक्सर फिर लोग फ़ोन करके भाई उस्मान साहब पूछती हैं, रामा साहब हमें चिल्ला कर रही हैं, लाइट जलाने की ज़रूरत है कि नहीं है? तो इसलिए मैं पहले बता रहा हूँ आपको, लाइट जलती रहे फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ना जले फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोशिश करें रोशनी के अंदर बैठें तो आपको ज़्यादा रोशनी नसीब होगी, तो इसमें आपको डर और खौफ नहीं होगा। तो इसका अमल बिल्कुल आसान और 7 दिनों के लिए। हाँ, इस अमल के अंदर औरत भी कर सकती है, मर्द भी कर सकता है, लेकिन औरत हैज़ की हालत के अंदर, नापाकी की हालत के अंदर बिल्कुल नहीं कर सकती। जब वो मुतमनान कल्ब के साथ मुतमिन हो जाएगा, मेरा जिस्म पाक हो चुका है, गुस्ल कर चुकी हूँ, वो करना चाहे तो कर सकती है। क्यों? इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हज़ारों औरतें हैं जो बार बार रिक्वेस्ट करती हैं उस्मान साहब को ऐसा अमल दें जिसके करने से हम भी कोई मुवक्किल वगैरह या जादू जिन्नात सहर असीब का खात्मा वगैरह कर सकें, या कोई ऐसा अपना बाअमल और नेक परहेजगार मुवक्किल जो हमारे ताबे हो, हम उससे लोगों की खिदमत करवा सकें। जिसमें औरत भी कर सकती है, मर्द भी कर सकता है। और जिस बंदे ने आपको बार बार कमेंट्स करके ये रिक्वेस्ट की है तो उससे मैं गुजारिश ज़रूर करूँगा, सबसे पहले अगर आप करना चाहती हैं, औरत करना चाहती है या मर्द करना चाहते हैं या बूढ़ा या जवान करना चाहते हैं, मेरी तरफ से सभी को इजाज़त है और दिल से इजाज़त है और इखलास के साथ इजाज़त है। लेकिन उसमें चंद एक चीज़ों की आपने ज़रूर ज़रूर तवज्जो करनी है। सबसे पहली तवज्जो आपने क्या देनी है कि कहीं आपके ऊपर रुज्जत तो नहीं है। अगर रुज्जत का शिकार है तो मैं आपको बार बार कहूँगा कि ना करें तो बेहतर होगा। अगर रुज्जत से आप पाक हैं, बंदिश से आप पाक हैं, तो आप अल्लाह के फजल करम से इस
اس اپنا 7 دنوں کے عمل کے اندر خبر موکل آپ کے تابع ہوگا، اور اس کا نام بھی میں پہلی بار آپ کو بتا رہا ہوں، عبد الرحیم اس کا نام ہوگا جو مسلمانوں کا سردار ہوگا۔ ویسے تو جو میں نے لفظ آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کا ایک نہیں، ہر لفظ کے بدلے ہر لفظ کا موکل ہے، ہر لفظ کے جنات ہیں اور نیک موکل ہیں۔ لیکن اگر آپ اس میں صرف نیت ایک موکل کی کریں گے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، یا اللہ وہ موکل جو اس کا سردار ہے، مسلمانوں کا سردار ہے، جو اس آیات کریمہ کا لشکر، جتنا بھی لشکر ہے موکل ہیں، ان سب کا جو سردار ہے، میں اس کو تابع کرنے کا خواہش مند ہوں، یا ارادہ رکھتا ہوں، یا نیت کرتا ہوں، یا نیت کرتی ہوں۔ جب اس ترتیب وحض آپ کریں گے تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ اب 7 دنوں کے اندر آپ نے جگہ کا تعین کرنا ہے، کرنا رات کو ہے، دن کو نہیں کر پائیں گے آپ، عشاء کے بعد کر لیں، تراویحوں کے بعد کر لیں، لیکن جو ٹائم آپ مقرر کریں گے اسی ٹائم کی پابندی کرنا لازم ہوگا۔ بھائی عثمان صاحب لوگ پابندی نہیں کرتے۔ اچھا کتنے لوگ ہیں؟ ہماری خبری موکل کی اور ویڈیو چل رہی ہیں، اس کے اندر کئی نہیں ہزاروں لوگوں نے اس میں کامیابی سمیٹی ہے، لیکن آپ اگر کور نہیں کر پاتے، یا کسی کی صحبت اختیار کر لیں، یا کسی سے کوئی سیکھ لیں، سیکھ کے پھر عمل کریں۔ اب آپ عمل کریں، عمل کرنے کے بعد آپ کی چیزیں قریب ہوتی ہیں، آپ اس کو کور نہیں کر پاتے، یا تو رجت کی وجہ سے نہیں قریب آتی، یا بندش کی وجہ سے نہیں آتی، یا تمہارے اندر وہ کوالٹی ہی تک نہیں ہوتی جس سے وہ آپ اس کو حاصل نہیں کر پاتے، تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اکثر لوگ کہتی ہیں، تو اس لیے کوشش کریں رجت کی نظر رکھ کے اور اپنا چیک کروا کے یا کر کے پھر اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ 7 دنوں کے اندر خبر موکل جو ہے آپ کے تابع ہوگا۔ اب آپ نے کرنا کیسے؟ جگہ کا تعین کر لیا، قبلے کی جانب منہ کرنا ہے، خوشبو کا اہتمام کرنا ہے، اگر اگربتی لگا سکتے ہیں تو بہتر ہے، لیکن نہیں لگا سکتے صرف خوشبو لگائیں۔ آپ گول دائرے کے اندر بیٹھیں گے۔ اب لوگ بار بار پوچھتے ہیں ہم کیا کیا بتائیں، لوگ کہتے ہیں کہ علامہ صاحب گول دائرہ کیا ہوتا ہے؟ کافی مرتبہ میں ویڈیو کی سعادت سے کہہ چکا ہوں کہ ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں، ولا یعودہ حفظہما 11 بار پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد شہادت کی جو انگل ہے دائیں ہاتھ کے اس کے اوپر پھونک مار کے چاروں طرف ایسے پھیر لیں، آپ کی آس پاس چاروں طرف پھیر لیں، وہ گول دائرہ بھی ہو جائے گا اور آپ کا حصار بھی ہو جائے گا۔ اتنا آسان سے آسان عمل میں آپ کو بتاتا ہوں، اتنی مشکل کے اندر میں ڈالنے کی کوشش نہیں کرتا۔ اب آپ بیٹھ گئے، گول دائرے کے اندر بیٹھ گئے، حصار کر کے بیٹھ گئے۔ اب آپ نے تقریباً 121 بار درود خضری پڑھنا ہے، 121 بار درود خضری صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اب پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ پڑھنے کے بعد پھر 121 بار آپ نے درود خضری پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے اب دعا کرنی ہے اور چلے جائیں، لیکن ان 7 دنوں کے اندر 3 دن جتنا آپ کو آسانی ہو سکے اس کا صدقہ دینا ہے۔ صدقہ 2 صورتوں کا ہو سکتا ہے، گوشت کا صدقہ دینا ہے تو قبرستان میں پھینکنا پڑے گا، جنات کو دینا پڑے گا۔ اگر آپ نے کوئی پیسوں کی صورت میں کرنا ہے تو پھر کسی یتیم مسکین بے بس بے سہارا یا مدرسے کے اندر آپ خرچ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ نے اس ترتیب کو قائم رکھا، اس عمل کو دیکھیں، میں لفظ کھول کے بتاتا ہوں، کوئی لفظ ایسا تو نہیں بھائی عثمان صاحب جو مشکل ہو، جو ناظرین کو سمجھ نہ آ سکے، اتنی کھول کے بتاتی ہیں۔ اب آپ عمل کرنا چاہ رہے ہیں، آپ 3 دن سے میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، کسی وجہ سے میرا رابطہ آپ کا نہیں ہو سکا، آپ کو تو عمل رہ گیا، اس لیے میں چیزیں کھول کے اور اجازت کے ساتھ دیتا ہوں، دل سے اجازت دیتا ہوں۔ انشاءاللہ اس پر عمل کریں، اللہ کے فضل و کرم سے 7 دنوں کے اندر آپ کا خبر موکل آپ کے تابع ہوگا۔ اب آپ نے کرنا کس وقت ہے؟ دوسرا عشرہ چل رہا ہے، کسی دن بھی سٹارٹ کرنا ہے اسی دوسرے عشرے کے اندر۔ ماشاء اللہ ناظرین محترم، بہت ہی خوبصورت اور احسن طریقے سے علامہ صاحب نے بتایا کہ ماہ رمضان کے اندر خبری موکل کا جو عمل ہے وہ کتنے دنوں میں اور کس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے بس عمل کو سمجھ کر اور اس پر یقین رکھ کر اس عمل کو کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو سب سے پہلی بات، جس نے بھی یہ عمل کرنا ہے وہ ایک مرتبہ یہ ضرور چیک کروا لے کسی سے بھی، کہیں سے بھی، کسی بھی عمل سے، کہ اس پر کوئی رجت یا جادو جنات کے اثرات تو نہیں ہیں، جن پر اگر یہ اثرات پہلے سے موجود ہیں تو ان کو اس عمل میں کامیابی نہیں ملے گی۔ عمل کی کسی بھی جگہ پہ اگر سمجھ نہ آئی ہو تو ویڈیو کے اندر علامہ صاحب کا واٹس ایپ نمبر موجود ہوتا ہے، یا کمنٹس پر آپ پوچھ سکتے ہیں ہم سے، یا واٹس ایپ پر رابطہ کر کے آپ جس چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔